दोस्तों सन 2023 में सऊदी अरबिया की टोटल आबादी 37 मिलियन मतलब कि 3 करोड़ 70 लाख के करीब है। मगर हैरानी की बात तो ये है कि सऊदी अरबिया की जो टोटल आबादी है इसमें से 80% से भी ज़्यादा लोग सिर्फ़ और सिर्फ इन दो लाइन्स के ऊपर रहते हैं जो आपको इस वक्त सऊदी अरबिया के मैप के ऊपर नज़र आ रही है। सीधी और लंबी इन दो पट्टियों के अलावा सऊदी अरबिया का जो बाकी इलाका है ये पूरी तरीके से खाली पड़ा है। यहाँ पर ना तो इंसानों की आबादी है और ना ही इंफ्रास्ट्रक्चर और ना ही इस तरह की और कोई दूसरी चीज़ मौजूद है। दूर दूर तक देखने पर सिर्फ और सिर्फ बंजर ज़मीन और रेगिस्तान नज़र आता है। इन दो पट्टियों में से एक पट्टी तो ऐसी है कि जो सऊदी अरबिया का वेस्ट कोस्ट का इलाका बनती है, यानी कि जो पूरी तरीके से रेड सी के साथ अपना बॉर्डर शेयर करती है, जबकि जो दूसरी पट्टी है वो सऊदी अरबिया के सेंट्रल इलाके में है, मतलब कि बिल्कुल बीचम बीच में। और इस तरीके से इन दो लाइंस का एक छोर तो रेड सी से मिला हुआ है जबकि दूसरा छोर वो पर्शियन गल्फ से मिला हुआ है। याद रहे कि ये वही समंदर है जो इराक और सऊदी अरबिया के बीच में मौजूद है। मगर दोस्तों अब सवाल यही है कि आखिर सऊदी अरबिया की ज़्यादातर आबादी सिर्फ और सिर्फ इन्हीं दो लाइंस के ऊपर क्यों आबाद है? आखिर क्या वजह है कि इतने एडवांस और तरक्की याफ्ता दौर में भी सऊदी अरबिया का ज़्यादातर इलाका दूर दूर तक सिर्फ रेगिस्तान और चटियल मैदान नज़र आता है? क्या वजह है कि आज के दौर में इतना ज़्यादा अमीर हो जाने के बावजूद भी सऊदी अरबिया इन दो पट्टियों के अलावा देश के ज़्यादातर हिस्सों पर कभी भी इंसानों को आबाद करने की कोशिश नहीं करता और ना ही इनको किसी और तरह से डेवलप करने के बारे में विचार करता है? तो चलिए आज के इस वीडियो में हम अपने इन सारे सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। साथ ही साथ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सऊदी अरबिया से जुड़ी हुई कुछ ऐसी हैरान करने वाली चीज़ें भी बताऊंगा कि जो यकीनी तौर पर आपने इस वीडियो से पहले कभी नहीं सुनी होगी। सबसे पहले तो आप लोग ये बात जानते चलें कि दरअसल सऊदी अरबिया कोई छोटा मोटा देश नहीं है, बल्कि ये तो क्षेत्रफल यानी कि ज़मीन के एंगल से दुनिया का 12वां सबसे बड़ा देश है। साथ ही साथ इस देश की जो आबादी है इसमें भी जो बढ़ोतरी हुई है वो पिछले कुछ वक्त के अंदर ही नज़र आई है, वरना तो 19वीं और 20वीं सदी तक सऊदी अरबिया की जो आबादी हुआ करती थी वो बिल्कुल ना होने के बराबर हुआ करती थी। और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है सऊदी अरबिया का इन्वायरमेंट, मतलब कि वहाँ का एटमॉस्फेयर, वहाँ का मौसम, वहाँ की हवा इस तरह की है ही नहीं कि वहाँ पर इंसानों की आबादी बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ सके। आसान भाषा में आप ये कह सकते हैं कि सऊदी अरबिया का ज़्यादातर इलाका ऐसा है कि जो दुनिया के दूसरे ज़्यादातर देशों से उलट इंसानों के लिए बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है। दुनिया के इतने बड़े इलाके पर फैले हुए इस देश में ज़्यादातर आप लोगों को रेगिस्तान ही रेगिस्तान नज़र आएंगे। और तो और हैरानी की बात तो यह है कि सऊदी अरबिया दुनिया का सबसे बड़ा ऐसा देश है कि जिसमें एक भी नदी मौजूद नहीं है। ना सिर्फ सऊदी अरबिया बल्कि इसके ज़्यादातर जो पड़ोसी देश हैं जैसे कि ओमान, बहरीन, यमन, कतर, कुवैत, यूएई, इन सब में भी कोई नदी और कोई दरिया मौजूद नहीं है। अगर आप लोग सऊदी अरबिया के सबसे पास में कोई नदी ढूंढने की कोशिश करेंगे तो वो आपको या तो जॉर्डन में मिलेगी या फिर इराक में वो नदी मिलेगी जिसको हम नहर फुरात के नाम से जानते हैं। बाकी ये बात तो जग ज़ाहिर है कि सऊदी अरबिया दुनिया की एक ऐसी जगह पर मौजूद है कि जहाँ पर बारिशें भी बहुत कम होती है। इवन सऊदी अरबिया के कुछ इलाके तो ऐसे भी हैं कि जहाँ पर टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी लेवल इतना ऊपर चला जाता है कि जो आसानी के साथ एक इंसान की जान भी ले सकता है, अब चाहे वो इंसान कितना भी स्ट्रॉन्ग हो। दोस्तों 19वीं सदी तक भी सऊदी अरबिया की जो टोटल आबादी थी वो सिर्फ और सिर्फ 20 लाख के करीब थी, और ये सारे के सारे लोग ही उन दो लाइंस में से सिर्फ एक पट्टी पर रहा करते थे, वो भी वो वाली पट्टी जो दरअसल रेड सी के करीब होकर गुजरती है और जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बता दिया था। वजह यह है क्योंकि सऊदी अरबिया के जितने भी मेन शहर हैं जैसे कि मक्का, मदीना, जद्दा, ताइफ, ये सारे के सारे इसी पट्टी पर मौजूद हैं। इतना ही नहीं, अगर आप लोग इतिहास में दिलचस्पी रखते हैं तो आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि इतिहास में जितनी भी मुस्लिम सल्तनतों ने सऊदी अरबिया पर कंट्रोल हासिल किया तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ इसी पट्टी पर राज किया, चाहे वो सल्तनत उस्मानिया हो या फातिमी सल्तनत हो या इस तरह की और भी कई सल्तनतें हो, क्योंकि सभी सल्तनतों को ये बात मालूम थी कि अगर इस पट्टी के अलावा सऊदी अरबिया के दूसरे इलाकों पर कंट्रोल हासिल करने की कोशिश करेंगे तो पैसा, एनर्जी, टाइम सब खर्च होगा, इसके बदले में कुछ हासिल नहीं होगा, क्योंकि सऊदी अरबिया का सब कुछ तो सिर्फ और सिर्फ इसी छोटी लाइन पर मौजूद है। फिर दौर आया 19वीं सदी के आखिर का कि जब सल्तनत उस्मानिया कमज़ोर हो चुकी थी और इस इलाके पर जो आले सऊद है उन लोगों ने अपनी पकड़ बनाना शुरू कर दी थी। आले सऊद ने जब इस इलाके पर पकड़ बना ली और अब के पूरे इलाके पर राज करना शुरू किया, तभी ये दूसरी लाइन जो कि दरअसल सऊदी अरबिया के बीचों बीच में मौजूद है ये आबाद होना शुरू हुई।
ورنہ تو اس سے پہلے ان دو پٹیوں میں صرف ایک ہی پٹی پر سعودی عربیہ کے لوگ آباد ہوا کرتے تھے۔ ہوا یہ کہ جب آل سعود نے اس علاقے پر اپنی حکومت قائم کی تو اپنی راجدھانی اتحاد کی دوسری طاقتوں سے الٹ مکہ اور مدینہ جیسے شہروں کو چھوڑ کر ریاض کو بنایا۔ اس کے پیچھے دو مین وجہ بتائی جاتی ہے۔ پہلی وجہ تو یہ تھی کیونکہ آل سعود کو پتہ تھا کہ اگر وہ مکہ اور مدینہ جیسے کسی بھی شہر کو اپنی راجدھانی بنا دیں گے تو وہاں پر کبھی کسی باہر سے آنے والے غیر مسلم کو نہیں بلا سکیں گے، اور ایسا کرنا ممکن نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ وہ جانتے تھے اب وقت بدل چکا ہے اور دنیا کا سسٹم پوری طریقے سے چینج ہو چکا ہے۔ اس لیے ان لوگوں نے ان دونوں شہروں کو چھوڑ کر کسی تیسرے شہر کو چنا، اور ریاض کو ہی اس لیے چنا کیونکہ وہ ان کا اپنا شہر تھا۔ ان لوگوں کی نسلیں یہیں پلی بڑی تھی اور وہ لوگ بھی اپنے کئی باپ داداؤں کے دور سے یہیں رہتے آ رہے تھے۔ اب ظاہر ہے دوستو، یہ ریاض نامی شہر اس پٹی پر موجود نہیں تھا کہ جس پر مکہ، مدینہ، جدہ جیسے شہر موجود تھے، بلکہ یہ تو سعودی عربیہ کے بیچوں بیچ موجود تھا۔ تو اب جب سعودی عربیہ کی راجدھانی بن گیا تو اس کے آس پاس میں نئے نئے لوگوں نے آ کر آباد ہونا شروع کر دیا۔ مگر یہ تصویر اس وقت اور بھی تیزی کے ساتھ بدل گئی کہ جب سعودی عربیہ کو قدرت نے تیل کے خزانوں سے نوازا۔ سعودی عربیہ کو ابھی تک کا دنیا کا سب سے بڑا تیل کا خزانہ ملا، وہ بھی ایسٹ والی سائیڈ میں، یعنی جس طرف پرشین گلف موجود ہے۔ بس پھر کیا تھا، اس تیل نے سعودی عربیہ کی قسمت کو بدل کر رکھ دیا۔ سعودی عربیہ نے اس تیل سے خوب پیسے کمانا شروع کر دیے۔ 1973 میں جو پوری دنیا میں تیل کا کرائسس آیا تھا، اس سے تو تیل کی قیمتوں میں وہ اچھال آیا کہ جس کی وجہ سے سعودی عربیہ کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ فی الحال جب سعودی عربیہ میں پرشین گلف والی سائیڈ تیل نکالنا شروع ہوا تو اس علاقے میں بھرپور روزگار بھی بننا شروع ہو گیا۔ اس دور میں اتنا زیادہ روزگار، مطلب اتنی زیادہ جابس پیدا ہوئی کہ جس کو نمبرز میں بیان بھی نہیں کیا جا سکتا۔ روزگار کی تلاش میں اپنے لوگوں نے ان سارے علاقوں میں آباد ہونا شروع کر دیا تھا۔ نئے نئے شہر بسنا شروع ہو گئے تھے۔ اب تو سعودی گورنمنٹ کے پاس تیل کی وجہ سے بھرپور پیسہ بھی تھا، تو اس نے انفراسٹرکچر پر بھی خرچ کرنا شروع کر دیا۔ تمام شہر کہ جو پرشین گلف سے ملا ہوا ہے اور سعودی عربیہ کے بالکل ایسٹ میں موجود ہے، یہی وہ شہر تھا کہ جہاں پر سب سے پہلے سعودی عربیہ کو تیل ملا تھا۔ 100 سال پہلے جب تیل ملا تھا تو وہاں پر کوئی نہیں رہتا تھا، بلکہ یہ علاقہ تو ایسا ہے کہ جہاں پر اتہاس میں کبھی بھی کوئی انسان آ کر آباد نہیں ہوا۔ مگر آج جب آپ لوگ اس شہر کی تصویر دیکھیں گے تو حیران ہو جائیں گے۔ صرف 100 سال کے اندر نقشہ بدل چکا ہے۔ یہ شہر دنیا کے سب سے ایڈوانس شہروں میں سے ایک شہر بن چکا ہے، جہاں پر لگ بھگ 2.2 ملین مطلب کہ 22 لاکھ کے قریب لوگ آباد ہیں۔ تیل کے بلبوتے پر جب سعودی عربیہ کی اکنومی نے بھی تیزی کے ساتھ بوسٹ کرنا شروع کر دیا تھا اور زیادہ سے زیادہ روزگار پیدا ہونے لگا تھا، کیونکہ سعودی عربیہ کی تو خود آبادی اتنی نہیں تھی، اس کے پاس اتنے لوگ بھی نہیں تھے جو ان ساری جابس کو بھر سکے، بلکہ جو تھے بھی وہ بھی اس وجہ سے جابس نہیں کرنا چاہتے تھے کیونکہ گورنمنٹ تیل کی دولت کی وجہ سے ان کو آلریڈی ساری فیسلٹیز دے ہی رہی تھی۔ ان کو محسوس ہو رہا تھا کہ جب گورنمنٹ سب کچھ دے ہی رہی ہے تو آخر جاب کر کے بھی کرنا کیا ہے۔ اس لیے فائنلی ساری گورنمنٹ نے ان جابس کو بھرنے کے لیے اور اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے دنیا کے الگ الگ علاقوں سے لیبر اکٹھا کرنا شروع کر دی۔ دنیا بھر کے الگ الگ دیشوں سے لوگ بڑی تعداد میں سعودی عربیہ پہنچنا شروع ہو گئے۔ پر انٹرسٹنگ بات تو یہ تھی کہ نہ چاہتے ہوئے بھی یہ سارے لوگ انہی شہروں میں یا پھر انہی علاقوں میں پہنچ رہے تھے جو کہ ان دونوں پٹیوں پر موجود تھے۔ کچھ رپورٹ کی مانیں تو بتایا گیا ہے کہ سعودی عربیہ کی جو ٹوٹل پاپولیشن ہے اس میں سے 35 سے 40% تو صرف وہ لوگ ہیں جو کہ اس دیش کے ناگرک نہیں ہیں، بلکہ دنیا کے الگ الگ علاقوں سے وہاں پہنچے ہیں روزگار اور کام کی تلاش میں۔ فی الحال آج کے دور میں سعودی عربیہ کی گنتی دنیا کے سب سے امیر اور سب سے طاقتور دیشوں میں کی جاتی ہے۔ سعودی عربیہ کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شاید ہی اتہاس میں کسی سوسائٹی نے اپنے آپ کو اتنی تیزی کے ساتھ گرو کیا ہوگا کہ جتنی تیزی کے ساتھ سعودی عربیہ نے کیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ اب سمجھ چکے ہوں گے کہ آخر سعودی عربیہ کی زیادہ تر آبادی انہی دو پٹیوں پر کیوں آباد ہے۔ آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور اسی طرح کے نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔